22वें रजब को रजब के कोंडे के नाम से बाकायदा खुशियां मनाते हैं, मिठाइयां तकसीम करते हैं, एक दूसरे को तोहफा तोहफा देते हैं, खाना वगैरह पकाया जाता है और दूसरों को खाना खिलाए जाते हैं रजब के कोंडे के नाम से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतम मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअदु व क़ातलू व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। मुख्तसर हम्द व सलात के बाद सूरह हदीद की एक आयत मुबारका का हिस्सा आप हजरात के सामने तिलावत की है, जिसका माना व मफहूम यह है कि रब्बे ज़ुल जलाल ने सहाबाई किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन को दो हिस्सों में तकसीम किए। एक वो जो फतह मक्का से पहले इस्लाम कबूल कर लिए, और दूसरा वो जिन्होंने फतह मक्का के बाद इस्लाम कबूल कर लिए। तो फरमाया रब्बे ज़ुल जलाल ने इस आयत मुबारका में, वो सहाबाई किराम तुम में से जिन्होंने फतह मक्का से पहले इस्लाम कबूल कर लिए, अल्लाह के रास्ते में खर्च किए, सदका खैरात किए और अल्लाह के रास्ते में जिहाद किए, तो उनके बराबर नहीं हो सकते वो सहाबाई किराम जिन्होंने फतह मक्का के बाद इस्लाम ले आए और जिन्होंने फतह मक्का के बाद अल्लाह के रास्ते में खर्च किए और अल्लाह के रास्ते में जिहाद किए, क़िताल किए। फिर फरमाया रब्बे ज़ुल जलाल ने आखिर में वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, सबके साथ अल्लाह ताला ने हुस्ना का वादा फरमाया है। जुमहूर मुफस्सिरीन यहाँ पर हुस्ना से मुराद वो कहते हैं अल हुस्ना ही अल जन्नह, हुस्ना से मुराद जन्नत है। यानी तमाम सहाबाई किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन के बारे में अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा फरमाया है, और अल्लाह ताला बाखबर है जो कुछ तुम अमल करते हैं। सामीन मोहतरम, रजब के महीने में बहुत सारे लोग इबादत के नाम से, अजर व सवाब के नाम से मुख्तलिफ किस्म के ऐसे अमाल कर रहे होते हैं जिनका शरीयत इस्लामिया के साथ दूर दूर तक भी ताल्लुक नहीं। बिदात और मुनकरात में से, इन्हीं बिदात में से 22वें रजब को बहुत सारे लोग, बल्कि बहुत सारे मुसलमान भी लाइल्मी की वजह से, जहालत की वजह से 22वें रजब को रजब के कोंडे के नाम से बाकायदा खुशियां मनाते हैं, मिठाइयां तकसीम करते हैं, एक दूसरे को तोहफा तोहफा देते हैं, खाना वगैरह पकाया जाता है और दूसरों को खाना खिलाए जाते हैं रजब के कोंडे के नाम से। और कहा जाता है किसी और लुबादे से, किसी और तरीके से मुसलमानों को धोखा देने के लिए कहते हैं कि किसी एक शख्स को ख्वाब आया, सैयदुना जाफर अस्सादिक रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब में आया और कहा कि 22वें रजब को मिठाइयां तकसीम किया करें, हलवे वगैरह पकाया करें, एक दूसरे को खिलाया करें
اور جو بھی شخص میرے نام پر 22ویں رجب کو نذر و نیاز کرے گا تو اس کی نذر پوری کر دی جائے گی، اس کی نیاز پوری کر دی جائے گی۔ اور کسی بھی شخص نے، کسی بھی مسلمان نے 22ویں رجب کو نذر و نیاز کی میرے نام پہ، پھر اگر اس کی نذر و نیاز پوری نہیں ہوئی تو قیامت کے دن میری گریبان اور اس کا ہاتھ ہوگا۔ یعنی ایک بڑی گارنٹی کے ساتھ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ، سیدنا جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی طرف یہ ایک جھوٹا واقعہ نسبت کر کے یہ بیان کیا جاتا ہے، حالانکہ اس طرح کا کوئی واقعہ ثابت نہیں ہے۔ کسی بھی کتاب میں، کسی بھی کتاب میں بھی اس طرح کا کوئی واقعہ موجود نہیں ہے۔ یہ بات میں گڑا ہوا ایک واقعہ ہے، ایک جھوٹا خواب کسی ہندوستان کے ایک شخص نے اس کو ذکر کیا، اس نے گڑا اور مسلمانوں میں اس گڑے ہوئے واقعے کو، اس جھوٹی بات کو مسلمانوں میں عام کر دیا۔ لیکن اس کے پس پردہ کچھ اور ہے۔ وہ تھے 22ویں رجب کو سیدنا امیر المومنین معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما وہ وفات پا گئے تھے 22ویں رجب کو۔ تو اس خوشی میں بعض دشمنان صحابہ وہ 22ویں رجب کو کسی اور نام کے ذریعے خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہیں، جو کہ ایک مسلمان کے لیے اس طرح کا کرنا کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہے۔ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا مقام و مرتبہ بہت اعلیٰ ہے۔ ان کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی خوشخبری سنائی ہے۔ صحیح بخاری میں ہے، سیدتنا ام حرام رضی اللہ عنہا وہ حدیث کی راویہ ہے، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ روایت بیان کرتی ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اول جیش من امتی یغزون هذا البحر قد اوجبوا۔ قالت ام حرام رضی اللہ عنہا انا منہم یا رسول اللہ، فقال الرسول علیہ الصلوۃ والسلام انت منہم، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت میں سب سے پہلا لشکر ہوگا جو سمندری جہاد لڑے گا اللہ کے راستے میں، اور ان کے لیے جنت واجب کر دی گئی ہے۔ ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک بڑی خواہش جو ہے ظاہر کرتے ہوئے پوچھا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی ان میں سے ہوں، ان خوش نصیب لوگوں میں سے؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ بھی ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں۔ اور اسلامی جو جہاد، سمندری جو جہاد لڑا گیا ہے رومیوں کے خلاف، سب سے پہلا جہاد یہ سیدنا امیر المومنین معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں یہ جہاد رومیوں کے خلاف لڑا گیا ہے۔ تو اس جہاد کے جو قائد تھے وہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبہ یہی کافی ہے، یہ حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے جنت کی خوشخبری سنائی۔ اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم ہستی ہے جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وحی لکھنے کے لیے منتخب فرمایا، کاتبین وحی میں سے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک حدیث ہے سنن ترمذی میں، اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا واہدی بہ، یا اللہ معاویہ کو ہدایت دینے والا، ہدایت یافتہ بنا دے، اور یا اللہ ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت دے۔ یہ فرما رہے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے، مسند احمد میں ہے یہ روایت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہم علم معاویہ الکتاب والحساب
वक़िह العذاب, फरमाया अल्लाह मुआविया को किताब का इल्म और हिसाब का इल्म सिखा दे और इनको अजाब से अल्लाह बचाए। दुआएं दी है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनके लिए। इसीलिए सैयदना अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से जब पूछा गया कि मुआविया बिन अबी सुफियान अफजल है या उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल है, तो अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, वल्लाही इन्नल गुबार अल्लज़ी दखल फी अनफि मुआविया व फी बाज़ रिवायात फी अनफि फरस मुआविया खैरुम यानी फी अनफि मुआविया मअ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुम मिन अल्फि उमर। फरमाया कि अल्लाह की कसम यकीनन वो मट्टी जो मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु की उनकी नाक में गई है और बाज़ रिवायत में उनके जो घोड़े की नाक में गई है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोहबत इख्तियार करते हुए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोहबत में होते हुए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिफाकत में होते हुए, तो वो मट्टी भी 1000 उमर बिन अब्दुल अजीज से अफजल है। मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बहुत ही अजीम मुकाम व मर्तबा है, लिहाजा उनके लिए यही काफी है कि वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी है। ये बहुत बड़ा शरफ है, बहुत बड़ा मुकाम है। लिहाजा हर मुसलमान पर फर्ज है कि वो तमाम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन से मोहब्बत करे और इसी तरह इन सहाबा में से सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी है, इनसे भी मोहब्बत करना हर मुसलमान पर फर्ज है और इनके बारे में किसी किस्म का भी बुग़्ज़ अदावत रखना हराम है, जायज़ नहीं है। कभी ये हराम कुफ्र तक भी लेके जाता है बंदे को, वल्इयाज़ु बिल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तमाम सहाबा किराम से सच्ची और हकीकी मोहब्बत करने की और उनकी इक़्तिदा करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। वबिल्लाहि तौफीक व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सल्लम।